बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो कि बहुत से मर्दों का वो मसला है। और वो मसला क्या है? वो मसला है कि जमा के बाद यानी कि इंटरकोर्स करने के बाद मर्दों के अंदर ऐसी शदीद कमज़ोरी आ जाती है कि वो बहुत ज़्यादा निढाल हो जाते हैं और जिस्म में ऐसा एहसास होता है कि जैसे चोट लगी हो, यानी पूरे जिस्म के अंदर ऐसी कमज़ोरी आ जाती है। तो ऐसी कमज़ोरी के लिए हम आपको बहुत ही ज़बरदस्त एक होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगे जो कि मर्दों के इस मसले के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। ऐसी मर्दाना कमज़ोरी के लिए जिसके अंदर मर्द को इंटरकोर्स करने के बाद शदीद कमज़ोरी और चोट जैसा एहसास हो। वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। नाज़रीन, बहुत से मर्द हज़रात इस चीज़ की शिकायत करते हैं कि उनको मर्दाना कमज़ोरी है और मर्दाना कमज़ोरी किस किस्म की है ये पता करना एक कोई भी अच्छा एक डॉक्टर है, होम्योपैथिक डॉक्टर, वो इस चीज़ का पता कर सकता है कि मर्दाना कमज़ोरी असल में कौन सी है और कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करवानी है। तो इसलिए मर्दाना कमज़ोरी जब भी कोई मरीज़ कहे तो सिर्फ मर्दाना कमज़ोरी सुनकर ही उसको मेडिसिन नहीं देनी चाहिए, बल्कि मरीज़ की अलामात पूछनी चाहिए कि अलामात क्या हैं। अलामात ही हमें बताती हैं कि मरीज़ को मेडिसिन कौन सी दें, क्योंकि इसकी बहुत सी इकसाम है मर्दाना कमज़ोरी की। अगर हम इसको गिनने बैठ जाएँ तो ये इतनी जल्दी ख़त्म ही नहीं होगी, क्योंकि अब देखिए मर्दाना कमज़ोरी के अंदर कुछ मरीज़ ऐसे होते हैं जिनके घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है, उनकी मेडिसिन अलग हो जाती है। कुछ ऐसे होते हैं जिनके घुटने जो हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं काफ़ी इंटरकोर्स करने के फ़ौरन बाद, उनकी भी मेडिसिन अलग होती है। और कुछ ऐसे अयाश मिजाज लोग होते हैं जो अयाशी करते हैं इधर-उधर बाहर, तो उनको जब मर्दाना कमज़ोरी होती है तो उनके लिए अलग से मेडिसिन है। इसी तरह अलामात के मुताबिक हर सिचुएशन की अलग-अलग मेडिसिन बनती है। तो आज हम जिस सिचुएशन के बारे में बात करेंगे वो है कि मर्दाना कमज़ोरी ऐसी होगी इंसान को, कोई भी मर्द है, जब भी वो अपने लाइफ पार्टनर के साथ इंटरकोर्स करेगा, मुबाशरत करेगा, तो उसके करने के बाद उसके अंदर इतनी ज़्यादा शदीद कमज़ोरी आ जाएगी। एक तो उसको जिस्म के अंदर चोट सा एहसास महसूस होगा, यानी चोट जैसे लगी हो उसके जिस्म के अंदर, चोट जैसे दर्द होंगे और उसी के साथ साथ वो मरीज़ बहुत ज़्यादा निढाल हो जाएगा। तो ऐसी मर्दाना कमज़ोरी के लिए आज हम आपको मेडिसिन बताने वाले हैं। आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। हम आपको इस मेडिसिन का नाम भी बताएंगे और इसका इस्तेमाल, इसके फ़वाइद, और आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि इस मेडिसिन को आप किस तरह लें, किस तरह इस्तेमाल करें। और कोई भी एक अच्छा होम्योपैथिक डॉक्टर जो है वो इस मेडिसिन को मरीज़ को इस्तेमाल करवा सकता है। ये वीडियो हमारी ख़ास तौर पर डॉक्टर्स और स्टूडेंट्स हज़रात के लिए होती है। नाज़रीन, वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है। हम आपको इस वीडियो के अंदर उस मेडिसिन का नाम भी बताएंगे, उसका इस्तेमाल भी बताएंगे और उसके फ़वाइद भी बताएंगे आपको। आपने वीडियो को ज़रूर देखना है। ये वीडियो ख़ास तौर पर उन डॉक्टर्स हज़रात जो कि न्यू प्रैक्टिशनर्स हैं और स्टूडेंट्स हज़रात के लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है। अगर कोई मरीज़ हमारी वीडियो देख रहा है तो वो इस मेडिसिन को अगर इस्तेमाल करना चाहता है तो किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। नाज़रीन, अब चलते हैं मेडिसिन की तरफ कि वो कौन सी मेडिसिन है। नाज़रीन, उस मेडिसिन का नाम है सिलीशिया। सिलीशिया होम्योपैथी के अंदर बहुत ही एक ज़बरदस्त मेडिसिन है और इसके मैं फ़वाइद की अगर बात करता चलूँ तो इसके बहुत से फ़वाइद हैं। फ़वाइद इसके ख़त्म ही नहीं होंगे, यानी कि आप देखते जाएँ इसको, बहुत से ऐसे अमराज़ हैं जिसके अंदर ये मेडिसिन इस्तेमाल होती है सिलीशिया। तो इसके जो सबसे इसका बड़ा फ़ायदा मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मर्दों के लिए जो बड़ा फ़ायदा है, यानी कि उनके अंदर जमा जब भी वो करते हैं, जब भी कोई इंसान जमा करता है मर्द, तो उसके बाद उसके अंदर इतनी ज़्यादा कमज़ोरी आ जाए, निढाल हो जाए, उसे पसीने आना शुरू हो जाएँ और उसके जिस्म के अंदर ऐसे दर्द शुरू हो जाएँ जैसे चोट लगी हो।
تو ایسے لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے سلیشیا، اور اس کے آپ فوائد کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ یہ میڈیسن میں خود بھی اور بہت سے بڑے بڑے ڈاکٹرز، جو بھی اگر کوئی ڈاکٹر میری ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ یہ جو میڈیسن ہے سلیشیا، اس کے کتنے فوائد ہیں۔ یہ کینسر تک کے مرض کے اندر استعمال ہونے والی میڈیسن ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، اس سے آپ کو اس کی افادیت کا اندازہ ہوگا۔ لیکن وہ کوئی بھی اچھا ڈاکٹر ہے وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے علامات اور پوٹینسی دیکھ کر۔ تو مریض کو ڈائریکٹ ہی نہیں لینی چاہیے میڈیسن، بالکل کوئی بھی میڈیسن ہے وہ ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کرے۔ اور اس میڈیسن کو ویسے استعمال کیسے کروانا ہے، ایسے کیسز کے اندر جو کہ مردوں کے اندر پائے جاتے ہیں، تو اس کے لیے میں آپ کو بتا دوں گا کہ کون سی آپ پوٹینسی لیں۔ ناظرین، اس میڈیسن کو آپ نے لینا ہے 200 پوٹینسی میں۔ 200 پوٹینسی جب بھی آپ لیں گے، کوئی بھی ڈاکٹر ہے اپنے مریض کو استعمال کروانا چاہتا ہے تو وہ 200 پوٹینسی اس کی لے سکتا ہے۔ 200 پوٹینسی کافی اچھا کام کرے گی جب بھی ایسی کنڈیشن ہو۔ ظاہری بات ہے اس کے اندر مریض کی کنڈیشن تھوڑی زیادہ ہی خراب ہوتی ہے، تو اس میں آپ 200 پوٹینسی دیں، تھوڑی بڑی پوٹینسی ہے، بہت زیادہ بھی بڑی نہیں ہے۔ یہ آپ جب مریض کو استعمال کروائیں گے تو انشاءاللہ اس کا جو یہ مسئلہ ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، آہستہ آہستہ کر کے بالکل ختم ہو جائے گا۔ تو اس کو آپ استعمال کیسے کروائیں گے؟ استعمال کروانے کے لیے آپ نے جب 200 پوٹینسی لے لی، یہ آپ کو ڈراپس کی فارم میں ملے گی، کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک سٹور سے آپ اس کو لے سکتے ہیں آسانی سے۔ کوشش کریں کہ اچھی میڈیسن ہو، جرمنی کی میڈیسن ہو، شعبے ہو یا ڈاکٹر ریکویک کمپنی کی ہو۔ اگر آپ کو وہ نہیں ملتی یا آپ افورڈ نہیں کر پاتے تو پھر آپ لوکل بھی لے سکتے ہیں، کوئی پاکستانی لے لیں، مسعود کی لے لیں، یا کوئی بھی آپ لے لیں جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ دونوں کا ہی ہوگا، لیکن ظاہری بات ہے آپ نے مثال سنی ہوگی کہ جتنا گڑ اتنا میٹھا، بات آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو یہ میڈیسن آپ لیں گے 200 پوٹینسی میں۔ اس کو استعمال کروانے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آدھا کپ پانی لینا ہے۔ آدھا کپ پانی کے اندر آپ نے اس کے 5 سے 7 ڈراپس، اتنے ہی آپ نے اس کے ڈراپس ڈالنے ہیں اس پانی کے اندر۔ پھر یہ مریض کو آپ نے پلانا ہے صبح شام۔ اگر اس کی کنڈیشن زیادہ خراب ہے، مرض کے شروعات میں آپ اس کو استعمال کروا رہے ہیں، تو آپ اس کو صبح شام ہی استعمال کروائیں۔ کھانے سے آپ نے آدھا گھنٹہ پہلے استعمال کروانا ہے، یعنی کہ خالی پیٹ۔ تو اس کو آپ استعمال کروائیں صبح شام۔ آہستہ آہستہ دیکھیں کہ جب مریض کی کنڈیشن بہتر ہو رہی ہے تو پھر آپ کیا کریں کہ آہستہ آہستہ میڈیسن کو چھوڑ دیں۔ کچھ دن بعد آپ دیکھیں کہ میڈیسن کو صرف دن میں ایک بار استعمال کروانا شروع کر دیں، اور اس کے بعد آپ اس کو 2-3 دن کے اندر ایک بار، پھر ایک ہفتے میں ایک بار، اور پھر آہستہ آہستہ کر کے میڈیسن کو چھوڑ دیں۔ اور جو دن میں 2 بار والی کنڈیشن ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ صرف اس وقت کریں جب مریض کی صورتحال زیادہ خراب ہو، مریض زیادہ ہی نڈھال ہو چکا ہو، تب آپ نے دن میں 2 بار دینی ہے، وہ بھی کچھ ہی دن کے لیے۔ بعد میں آپ اس کو صرف دن میں ایک بار دیں اور 2-3 دن میں ایک بار، پھر آہستہ آہستہ چھوڑ دیں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ نظر آئے گا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو ایسے مرد حضرات کے لیے جو اس چیز کی شکایت کرتے ہیں کہ ان کے جسم کے اندر جمع کرنے کے بعد اس طرح درد ہوتے ہیں جیسے چوٹ لگی ہو، یا وہ بہت زیادہ نڈھال ہو جاتے ہیں، ان کو بہت زیادہ پسینہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے سلیشیا۔ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔